अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो में हम आपको उन फीमेल एक्ट्रेसेस के बारे में बताने जा रहे हैं जिनकी खूबसूरती की वजह से ही ड्रामा इस कदर देखा गया कि हाई रेटिंग को क्रॉस करके सुपर हिट हो गया। तो हमारे साथ देखते रहिए उन ड्रामास को जिनके हीरोइंस वाकई स्टनिंग नजर आईं। लेकिन पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल ताना बाना। ड्रामा सीरियल ताना बाना में अलीज़े शाह बिल्कुल अलग अंदाज में नज़र आ रही है। उसने बालों की कटिंग भी छोटी करवा ली और इसी वजह से उनके फेस का लुक काफ़ी हद तक चेंज हो गया। इसी वजह से वो ड्रामे में बहुत खूबसूरत लग रही हैं। ये एक ऐसे लड़के की कहानी है जो इल्म नजूम पर यकीन रखता है और एक ऐसी लड़की से मिलता है जिसका सितारों के लिहाज से लड़के से कतई कोई जोड़ नहीं बनता। दूसरी तरफ वो लड़की यानी कि अलीज़े कैसे अपनी ख्वाहिशात के लिए उठ खड़ी होती है और उसकी ज़िंदगी शादी के गिर्द घूमती है। वो ख़ानदान के मामलात में तब्दीली लाती है। ताना बाना की कहानी कॉमेडी, रोमांस और दुख पर मबनी है। दानियाल ज़फ़र ने अपने किरदार के बारे में कहा कि मैं इस किरदार जैसा जज्बाती हूँ। इस सीरियल में लड़के को जज्बाती दिखाया गया है और मैं वैसा ही हूँ। सैफ हसन की हिदायत और मोमिना दुरैत प्रोडक्शंस के बैनर तले बनाए जाने वाले इस ड्रामे की कास्ट में कोमल रिजवी, जवेरिया बासी, आमिर कुरैशी और हसन नुमान भी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल बिन रोए। ड्रामा सीरियल बिन रोए में माहिरा खान को बेहद खूबसूरत दिखाया गया है। इसकी सबसे बड़ी वजह इसकी खूबसूरत ड्रेसेस, ज़बरदस्त ज्वेलरी और इसका नो मेकअप लुक है। माहिरा खान ही इस ड्रामे में मरकज़ी किरदार अदा कर रही हैं और ये फरहत इश्तियाक के नावल बिन रोए आंसू पर मबनी है। ये एक रोमांटिक कहानी है जिसमें 3 किरदार हैं, एक लड़का और 2 लड़कियाँ। इन तीनों के इर्द गिर्द पूरी कहानी घूमती है। नावल की कहानी में हीरो का नाम इर्तिज़ा है जिससे उसके चचा की बेटी और बचपन की दोस्त सबा शदीद मोहब्बत करती है। वो ये भी तसव्वुर करती है कि इर्तिज़ा भी उससे इतनी ही मोहब्बत करता है, जबकि इर्तिज़ा की नज़र समन पर होती है। हुमायूं अपने कारोबार के सिलसिले में अमेरिका जाता है जहां वो अपने चचा की लैपालक बेटी को दिल दे बैठता है। अब इन तीनों के दरमियान कहानी मसलस की शक्ल में आगे बढ़ती है। ड्रामा सीरियल अलिफ। ड्रामा सीरियल अलिफ में हुस्न जहां को जितना खूबसूरत दिखाया गया, शायद ही किसी ड्रामे में कुबरा खान इतनी दिलकश दिखाई गई हों। उनके ड्रेसेस और ज्वेलरी भी बेहद कीमती दिखाए गए जो उन पर बहुत जच रहे हैं। इसके साथ साथ सजल अली जब हुस्न जहां के स्टाइल में तैयार होती हैं तो बहुत ही खूबसूरत लगती हैं। ड्रामे की कहानी उमेरा अहमद ने तहरीर की जबकि हसीब हसन इस ड्रामे की हिदायत दे रहे हैं। एहसन खान ने ड्रामे में ताहा अब्दुल अला नामी खत्तात का किरदार अदा किया। कुबरा खान और उनकी बीवी हुस्न जहां नामी डांसर्स बनी। इस ड्रामे के कास्ट में हमजा अली अब्बासी, सजल अली, एहसन खान, कुबरा खान, पहलाज हसन, उस्मान खालिद बट, सलीम मेराज और सरमत सिभाई शामिल हैं। ड्रामे में अल्लाह और उसके बंदे की मोहब्बत को दिखाया गया। अल्लाह हमेशा अपने बंदों के साथ होता है और इंसान को सिर्फ अल्लाह से ही इश्क करना चाहिए, उसके अहकामात पर अमल करते हुए ज़िंदगी गुजारनी चाहिए और अल्लाह और उसके बंदे के बीच अलिफ के जैसा सीधा ताल्लुक़ है। ड्रामा सीरियल दीवारे शब। दीवारे शब में फ़िरोज़ का किरदार ज़ारा नूर अब्बास ने अदा किया और ज़ारा की खूबसूरती के चर्चे उनके पूरे रेड लाइट एरिया में होते हैं। इसी वजह से उसके लिए स्पेशली अनारकली फ्रॉक्स डिज़ाइन की गईं, बालों की खूबसूरत एक्सटेंशंस बनवाई गईं जिससे उसकी खूबसूरती दोबाला हो गई। इसका जिस फैमिली से ताल्लुक़ होता है वहाँ खूबसूरती को ही सबसे ज़्यादा अहमियत दी जाती है। इस ड्रामे के हिदायतकार इकबाल हुसैन हैं जबकि ये ड्रामा आलिया बुखारी के नावल दीवारे शब पर मबनी है जिसमें शहजाद शेख और सारा खान मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि ड्रामे की कास्ट में शहरोज़ सब्ज़वारी, मोहसिन अब्बास हैदर, नौशीन शाह, बुशरा अंसारी और अस्मा अब्बास शामिल हैं। ड्रामा सीरियल क़यामत। ड्रामा सीरियल क़यामत में नीलम मुनीर अपने तमाम तर ड्रामा से ज़्यादा खूबसूरत नजर आईं। उनके अंदाज भी ड्रामे में खासे जारहाना थे जिसकी वजह से उनका हुस्न मज़ीद निखर कर सामने आया। ड्रामे में जब उनका सीन आता है तो निगाहें हटाने को दिल नहीं चाहता। ये ड्रामा हाल ही में इख्तिताम पजीर हुआ और सोशल मीडिया पर इस ड्रामे के बेहद चर्चे हैं। ड्रामा सीरियल मेरे कातिल मेरे दिलदार। मेरे कातिल मेरे दिलदार में महविश हयात बेहद मासूम और प्यारी लगी।
انہیں اس ڈرامے کے لیے کیوٹ بھی کہا جائے تو غلط نہیں۔ کہانی ماہم کے گرد گھوم رہی ہے جو 20 سال کی ہے اور اسے عمر سے پیار ہے۔ عمر کے اہل خانہ اس رشتے کو منظور نہیں کرتے، لیکن آخر عمر کے بڑے بھائی نے رضامندی دینے پر راضی کرنے کے بعد نوجوان محبت کرنے والوں کی شادی کر دی۔ شادی کے بعد ماہم کو اس کے سسرال کا سامنا کرنا پڑا، جس میں عمر کے والد، اس کے بڑے بھائی بختیار کی اہلیہ رباب اور عمر کی پھپھی زاد خالہ دردانہ، اس کی بیٹی شفا شامل ہیں۔ ماہم بختیار سے ملنے کے بعد اسے پتہ چلتا ہے کہ اس ڈرامے میں ماہم پر تشدد بھی دکھایا گیا، لیکن پھر وہ اپنے اس روکھے حلیے میں بے حد دلکش لگتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل بند کھڑکیاں۔ ڈرامہ سیریل بند کھڑکیاں میں سارہ خان نے سب سے زیادہ خوبصورت رول پلے کیا، جس میں وہ اداس سی مگر بے حد گڈ لکنگ اور معصوم سی نظر آئیں۔ بند کھڑکیاں کے آغاز میں معاشرے میں مردوں کے بنائے ہوئے اصولوں کو موضوع بنایا گیا۔ مصنفہ سیما منف کے لکھے ہوئے سیریل کو اسد جبل نے ڈائریکٹ کیا، جبکہ یہ مومل انٹرٹینمنٹ اور MD پروڈکشنز کی پیشکش ہے۔ کاسٹ میں سارہ خان، آقا علی، آغا مصطفیٰ، انم فیاض، سیمی پاشا، مریم مرزا اور اکبر اسلام شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی مردوں کے بنائے ہوئے اصولوں کا احاطہ کرتی ہے، جس کے تحت خواتین کو پیدائش سے لے کر موت تک زندگی کے موڑ پر مشکلات کا سامنا ہے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ ہمارے معاشرے میں خواتین میں محبت اور سہولیات فراہم کی جاتی ہیں، لیکن اس بات سے بھی انکار ممکن نہیں کہ مردوں کے بنائے ہوئے اصول اور قواعد خواتین کی ذاتی سوچ اور مرضی کی نفی کرتے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی دو بہنوں صبوحی اور مدحت کی زندگی کے گرد گھومتی ہے، جہاں ایک بہن انہی کی فرسودہ روایات کا شکار ہو کر ایک ایسی جگہ زندگی جینے پر مجبور ہو جاتی ہے جہاں اس کے دماغ میں پہلے سے یہ بات بٹھا دی گئی ہے کہ اس کو اپنی ذاتی پسند اور رائے کا اختیار نہیں، اسے اپنی زندگی اپنے شوہر کی مرضی اور اس کی جھوٹی انا کی تسکین کو پہنچانے کے لیے بنائی گئے اصولوں کے مطابق گزارنی ہوگی۔ اس ڈرامے کے ذریعے اس حقیقت کو اجاگر کرنے کی کوشش کی گئی کہ ایک عورت کے لیے گھر بنانا اور دنیاوی ضروریات پوری کرنا ہی ضروری نہیں، بلکہ اس کے لیے شخصی آزادی اور رائے دہی کا حق بھی انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ اسی چکر میں پسی سارہ خان ایک سوگوار حسن کے روپ میں سامنے آئی۔ ڈرامہ سیریل گھر تتلی کا پر۔ ایمن خان ویسے تو بے حد خوبصورت ہیں، لیکن ڈرامہ سیریل گھر تتلی کا پر میں بطور ایمن شہزاد شیخ کے ساتھ ایمن خان کی خوبصورتی اور معصومیت دیکھنے والی تھی۔ اوپر سے انہوں نے بھولی بھالی لڑکی کا کردار ادا کیا۔ ان کے انداز اور اتوار بھی اتنے انوسنٹ تھے کہ دیکھنے والوں نے یہ ڈرامہ سیریل صرف ایمن خان کے انوسنٹ لک کے لیے دیکھا تھا۔ دوسری طرف سیکنڈ کردار انجم بھی کم خوبصورت نہیں تھی۔ اگرچہ صنم چودھری کو اداکاراؤں کی فہرست میں بہت بڑا مقام حاصل نہیں ہے، مگر ڈرامہ گھر تتلی کا پر میں انجم کے کردار میں اپنی اداکاری سے انہوں نے اس ڈرامے کی ہیروئن ایمن خان کو آؤٹ کلاس کر دیا تھا اور ایک ایسی دوست کا کردار کیا جو کہ آستین کا سانپ ثابت ہوئی اور اپنی ہی دوست کے گھر میں نقب لگا رہی تھی۔ اپنے انداز اور اداکاری سے انجم کے کردار میں صنم چودھری کی اداکاری ان کی زندگی کی بہترین اداکاری ثابت ہوئی۔ ڈرامہ سیریل ہم سفر۔ ڈرامہ سیریل ہم سفر میں ماہرہ خان یعنی کہ خرد کا کردار اگرچہ غریب لڑکی کا تھا، لیکن غربت میں بھی اس کے چہرے پر معصومیت اور بلا کی خوبصورتی نے نہ صرف پورے ڈرامے میں فواد خان کو دیوانہ بنائے رکھا، بلکہ ناظرین کو بھی اسکرین کے آگے سے ہلنے نہیں دیا۔ ماہرہ آج بھی کہتی ہیں کہ خرد ان کا سب سے خاص کیریکٹر ہے۔ وہ ہر ایک سے دل سے محبت کرنے والی شخصیت کی مالک تھی اور اس کے لیے اس کی عزت نفس بہت اہم تھی۔ یہ ڈرامہ فرحت اشتیاق کے ناول پر مبنی تھا۔ اس ڈرامے کے ہدایت کار سرمد کھوسر تھے اور ڈرامے کی کہانی ایک شادی شدہ جوڑے کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامہ ہم سفر کے نمایاں کرداروں میں ماہرہ خان، فواد افضل خان، عتیقہ اوڑھو، نوین وقار، نور حسن، بہروز سبزواری اور حنا خواجہ بیات شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت میں اقرا عزیز کی خوبصورتی، اس کا چلبلا پن اور پھر اداس سا حسن دیکھنے والوں کے واقعی ہوش اڑا رہا ہے۔ خاص طور پر اس کے دلہن کا لک تو ایک دنیا کو امپریس کر گیا۔ اس کا شاندار فرشی لہنگا ابھی بھی سوشل میڈیا پر ٹرینڈنگ ہے۔ اس ڈرامے میں اس بار عمران عباس اور سعدیہ خان کی بجائے فیروز خان اور اقرا عزیز مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ ان دونوں ڈراماز کی شوٹنگ بہاولپور میں کی گئی۔ ہمیشہ کی طرح ڈرامے کے نئے سیزن کی کہانی بھی ہاشم ندیم نے خود ہی تحریر کی ہے،
जिसमें सैयद वजाहत हुसैन हिदायत कार के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। ड्रामे की दीगर कास्ट में जावेद शेख, जुनैद खान, तूबा सिद्दीकी, रुबीना अशरफ, अस्मा अब्बास, उस्मान पीरज़ादा शामिल हैं। तो व्यूअर्स, कैसी लगी आपको हमारी आज की ड्रामास की कलेक्शन? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।